खबर शामिल करें और आपको बताएं कि अगर शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार मुस्ताफी होते हैं तो मैं इनका साथ दूंगा। शेर अफजल मरवत भी तहरीक इंसाफ की मौजूदा क्यादत के खिलाफ खुलकर सामने आ गए। पार्टी में मसाइल हैं जिनके हल के लिए कोई संजीदा कोशिश नहीं की गई। शेर अफजल मरवत ने मजीद क्या कहा, आइए जानते मैंने शाहरियार साहब की तकरीर देखी। शानदाना बीबी से मेरी बात हुई और ये चूँकि पार्टी में मसले मसाइल हैं जिनके हल के लिए कोई संजीदा कोशिश की नहीं गई। अली मोहम्मद खान, असद कैसर, शाहरियार अफरीदी, शानदाना गुलजार, दरताज गुल, आमिर डोगर, महबूब सुल्तान, शबीर कुरैशी, ये लोग पीटीआई का फेस है। पीटीआई पहचानी जाती है इन अफराद के जरिए। लेकिन गुज़िश्ता कुछ अरसे से पार्टी के अंदर जो है इन हजरात को उनका सही मकाम नहीं दिया जा रहा है, बल्कि एक कोचीना जब्ती का माहौल बना हुआ है कि हर कमेटी में अपने बंदे घुसाने हैं ताकि अददी अक्सरियत हो और कोई फैसला हो तो वोटिंग से कराएं और फिर जीत जाएं। और तो अगर ये चीज़ रुकती नहीं है और इसकी इस्लाह नहीं होती है, तो मेरा ख्याल ये है कि ऐसे असेंबली में बैठने की हम सबको ज़रूरत नहीं है। और अगर शहरियार और ये लोग रिजाइन करेंगे तो मैं इन लोगों का साथ दूंगा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दस्तूर तहसील साहिवाल के नौ मुंतखब अहदेदारान की तकरीब हल्फ बर्दारी साबिक डायरेक्टर पंजाब सरदार गुलाम अब्बास बलोच, सरदार हाजी गुलाम अली असगर खान और सदर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दस्तूर सरगोदा जुल्फिकार हाशमी ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। नौ मुंतखब अहदेदारान में सरपरस्त आला महर हाजी मोहम्मद अरशद अरशी, सदर राना मोहम्मद इकबाल, जनरल सेक्रेटरी महर मोहम्मद तलहा, राना गुलजार अहमद, मलिक अब्दुल गफूर सपरा थे। साबिक सरदार गुलाम अली असगर लाड़ी ने तमाम नौ मुंतखब अहदेदारान को फूलों के हार पहनाए, जबकि सरदार गुलाम अब्बास खान बलोच ने तमाम अहदेदारान से हल्फ लिया। खानका डोगरा में यके बाद दीगरे चोरी की वारदात। मोहल्ला मोहम्मदपुरा में चोरी की बड़ी वारदात में चोर शहरी के घर से 45 लाख रुपए की नकदी, जेवरात और कीमती कागजात ले उड़े। पुलिस महज मुकदमात के इंतजाज तक महदूद होकर रह गई। पुलिस की अदम दिलचस्पी से चोरों डाकों में पुलिस का खौफ खत्म हो गया है। शहरियों ने बढ़ती हुई वारदात पर वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से नोटिस लेने की अपील की। और अभी आपको बताएं कि मलका कोहसार मरी में बारान रहमत बरस पड़ा। गरज चमक और ठंडी हवाओं के साथ तेज बारिश। वीकेंड पर मुल्क भर से आए सियाहों की कसीर तादाद भी रुक कर रही है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा बाबर मुगल से। जी बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मलका कोहसार मरी में और मौसम ने करवट बदली है और शदीद बारिश का जो सिलसिला है वो गरज चमक के साथ जारी है। शदीद गर्मी की जो हिद्दत थी मरी में भी जी वो ख़त्म हो गई है और सर्द हवाएं चल रही हैं, जिससे मौसम भी जो है वो खुशगवार हो गया है। इस वक्त भी मलका कोहसार मरी में आज वीकेंड के दौरान सियाहों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है और मज़ीद सियाह भी मरी की तरफ आ रहे हैं। और दीगर तफरीही मुकामात जिनमें पतराटा, कश्मीर पॉइंट, पिंडी पॉइंट, बूरबन और माल रोड सेल्फी पॉइंट पर भी सियाहों का दीदनी रश है। इस वक्त माल रोड भी सियाहों से खचाखच भरा हुआ है और वो इस खूबसूरत मौसम से खूब लुत्फ़ उठा रहे हैं। इधर मैं ये भी बताता चलूँ कि थोड़ी सी हवा और बारिश की वजह से बिजली का जो आंख बचौली का सिलसिला है वो भी जारी है, जिसकी वजह से ना सिर्फ शहरियों को बल्कि मरी आने वाले सियाहों को भी सख्त मुश्किलात का सामना है। और महकमा मौसमियात ने मज़ीद बारिशों की भी पेशन गोई की है। जी बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मलका कोहसार मरी। खुशाब में थाना नौशेरा की हदूद में कबूतर उड़ाते हुए बिजली की तार को नौजवान का हाथ लग गया। करंट लगने से नौजवान मौका पर ही जान बहक हो गया। शिनाख्त मोहम्मद उमैर के नाम से हुई है। रुख करें खानेवाल का और आपको बताएं कि खानेवाल में पाको हिंद के अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत सुल्तान अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह के 342वें उर्स की तकरीब का आगाज हो चुका है। जायरीन की आमद का सिलसिला जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं कैसर चौधरी।
पाक व हिंद के अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत सुल्तान अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तकरीबात का आगाज हो चुका है। उर्स पाक की तकरीबात में शामिल होने के लिए मुल्की और गैर मुल्की खसूसन दिल्ली इंडिया से आई हुई ज़ायरीन की जमात उर्स पाक में शिरकत कर रही है। दरबार हजरत बाबा सुल्तान अब्दुल हकीम पर ज़ायरीन अकीदतमंदों की जानिब से फातिहा खानी और मन्नतें पूरी होने पर चादरें चढ़ाने का सिलसिला भी जारी है। साहिबजादा मियाँ अब्दुल खालिक की जानिब से उर्स पाक की रसूमात की अदायगी का सिलसिला भी जोर शोर से जारी है। ਅਸੀਂ ਆਏ ਸੀ ਚੌਥੇ ਜੀ ਦਰਬਾਰ ਬਾਬਾ ਅਬਦੁਲ ਹਕੀਮ ਦਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੁਰਾਦ ਮੰਨਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਮਨਾ ਮੰਨੀ ਆ ਜੀ। ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇੱਕੋ ਭਾਈ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੰਨੀ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਥੀ ਆਏ ਨੇ ਨੰਗੇ ਪੈਰ ਨੰਗੋ ਆਏ ਆ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਨਗਰੀ ਤੇ ਆਏ ਸੁਣਿਆ ਬੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਬਾਬੇ ਦੀ ਹਸਤੀ ਦਾ ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਤੇ ਦਿਲੀ ਮੁਰਾਦ ਮੰਗੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। हजरत सुल्तान अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह के उर्स पाक में मुल्क भर से ज़ायरीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। सुल्तान अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह पर हाजिरी भी पेश की। हजरत सुल्तान अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह के उर्स पाक की तकरीबात 23 जून को इज्तिमाई दुआ के साथ इख्तिताम पज़ीर होंगी। ਅਸੀਂ ਆਇਆ ਜੀ ਕਮਾਲੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਆਇਆ ਜੀ ਪੈਰੋਂ ਨੰਗੇ ਆਇਆ ਜੀ ਆਦੇ ਲੋ ਜੀ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਆਇਆ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ ਆਇਆ ਨਾਲੇ ਇਹ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਬਾਬਾ ਬਹੁਤ ਹਸਤੀ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਮੰਨਤਾਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮੰਨਤ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਸਾਡੀ ਅੱਗੇ ਮੰਨੀ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਹੁਣ ਆਇਆ ਜੀ ਆਪ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇਣ ਆਇਆ जी। सूफी बुजुर्ग हजरत सुल्तान अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह के 342वें उर्स की तकरीबात में अकीदतमंद ज़ायरीन की कसीर तादाद ने शिरकत की है। उर्स पाक की तकरीब में पंजाब पुलिस थाना अब्दुल हकीम के SHO फैजान कयूम की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम भी किए। सालेपट के करीब पीर इखलास अली शाह के उर्स मुबारक के मौका पर मेला सजाया गया। सिंध के मशहूर पहलवानों ने हिस्सा लिया और अपनी पहलवानी के जौहर दिखाए। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद। जी बिल्कुल, सालेपट के करीब पीर इखलास अली शाह के उर्स मुबारक के मौका पर मेला सजाया गया जिसमें सिंध के मशहूर पहलवानों ने हिस्सा लिया और अपने पहलवानी के जौहर दिखाए। सैयद गुल हसन शाह की जानिब से पहलवानों में इनामात तकसीम किए गए जिसके साथ साथ मेले में झूले, सरगिस, मिठाइयाँ और बच्चों के खिलौनों का बाजार सजाया गया और सिंध के मशहूर सूफी शायरों ने अपने फन का मुजाहरा किया और सैयद चुट्टल शाह, सैयद अता हसन शाह, सैयद अमजद शाह और दीगर बानियान की जानिब से केक भी काटा गया। पीर पर चादर चढ़ाई गई और रोजे को खूबसूरत लाइटों से सजाया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल बहावलनगर नशेइयों की अमाचका बन गया। वोट बॉय नशे के इंजेक्शन लगाने में मसरूफ। कोहिनूर न्यूज को फुटेज मौसूल। इमरजेंसी में आने वाले मरीजों को वार्ड में शिफ्ट करने के लिए लवाहिकीन परेशान। शहरियों का कहना है अगर DHQ के मुलाजमीन नशई होंगे तो इज्जतें भी गैर महफूज होंगी। वज़ीर आला पंजाब से फौरी नोटिस देने का मुतालबा भी सामने आया। ओगी में जंगलात को आग लगाने वाले बेलगाम कानून किताबों तक महदूद। सैकड़ों परिंदों की नस्ल खत्म, छोटे पौधे भी जलकर राख होने लगे। रिपोर्ट कर रही हैं डॉक्टर अतीक चांद। अवाम की बेहिसी और मुतलका महकमाजात की सुस्ती, काहिली और नाअहली उरूज पर। जंगल में आग लगाने वाले बेलगाम और मुतलका महकमाजात के अफीसर्स ने चुप का रोजा रख लिया। जिला मानसेरा की तहसील उगी के गिरदनवाह के जंगल जहन्नम का मंजर पेश करने लगे। हशरातुल अर्ज, परिंदे और छोटे पौधे जलकर राख। मुआहिदीन इलाका और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका परेशान और मुस्तरिब। कटाई के गिरदनवाह में लगी आग 4 दिन के बाद मुमश्शक कंट्रोल हुई मगर इंतजामिया खुसूसन महकमा जंगलात के अफीसर सिर्फ फोटो सेशन तक ही महदूद रहे। कटाई के बाद अब कांडी मेरा खब्बल के जंगलात में भी आग लगा दी गई। आग लगाने वाले बेलगाम, मुतलका महकमाजात चुप का रोजा। गो के इलाका मकीन आग बुझाने की भरपूर कोशिश करते रहे मगर वसाइल की कमी आड़े आती रही। अगर तदारक ना किया गया तो किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। साथी रिपोर्टर नियाज मोहम्मद नियाजी और मोहम्मद उस्मान हारूनी के साथ डॉक्टर अतीक चांद, कोहिनूर न्यूज उगी। रुख करें बन्नू का और आपको बताएं कि सहाफ़ी खलील जिब्रान के कत्ल के खिलाफ सहाफ़ियों ने बन्नू प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा किया। सहाफ़ियों ने हाथों में प्ले कार्ड उठाकर शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि खलील जिब्रान के कत्ल की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। हुकूमत सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। जबकि दूसरी जानिब जलालपुर पीरवाला में जिनसी दरिंदगी के वाक़यात ना थम सके। ओबाज जमींदार ने गन पॉइंट पर 13 साला बच्चे को जिनसी ज्यादती का निशाना बना डाला। वुलसा का वाक़े पर रोड ब्लॉक करके शदीद एहतजाज, नारेबाजी की। मुतासरीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, आइए जानते हैं।
کرتے ہیں ہم. ہمارا یہاں ہمارے موٹر کا پانی بہت نمکین ہے، اس لیے ہم ان کی موٹر پہ میٹھا پانی ہے. ہم وہ کولر تھا پھر لے کر ان کی موٹر پہ گئے، موٹر بھی ان کے اندر ہے، اور ہم وہاں پہ گئے اور انہوں نے مجھے بلایا کہ آئے مجھے کام ہے آپ سے. میں گیا، میں نے کہا شاید کوئی کام ہوگا، ہم سائے سمجھ کے گئے تھے ہم. اور پھر انہوں نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی، کہتے ہیں ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں، ہمیں آپ نے ساتھ زیادتی کرنے دے. میں نے کہا ہم ایسا نہیں کر سکتے ہیں. پھر انہوں نے مجھے 2 تھپڑ بھی ماری اور پھر انہوں نے زبردستی اپنا پستل وغیرہ جو ہوتا ہے بندوق میرے گردن کے اوپر رکھ دی، پھر زبردستی کرنے لگ گئے. بس کیا چاہتے ہیں؟ گزارش ہے کہ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمیں انصاف ملا جائے. کروڑ لال عیسن میں لوڈ شیڈنگ، بھاری بل اور بڑھتی مہنگائی کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاجی مظاہرہ. کارکنان بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکل آئے. جماعت اسلامی کے ضلعی صدر مبشر نعیم چودھری کی قیادت میں احتجاجی ریلی نکالی گئی. مبشر نعیم کا کہنا تھا کہ حکومت بجلی کے بلوں میں ریلیف فراہم کرے ورنہ عوام سڑکوں پر نکلیں گے. حکمران اپنی عیاشیوں کا بوجھ عوام پر نہ ڈالیں، بجلی کے بلوں میں اضافی ٹیکسز ختم کیے جائیں. خبر شامل کریں صادق آباد سے اور آپ کو بتائیں کہ ڈائریکٹر آپریشن ساؤتھ شہزاد مکسی کی سربراہی میں بیکری پروڈکشن یونٹ پر کارروائی. 20 ایکسپائرڈ مٹھائی، 15 کلو کھویا، 7 لیٹر دودھ تلف کر دیا گیا. بیکری یونٹ مالکان کو 1,25,006 روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے. ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ فوڈ بزنس مالکان ایکسپائری کھویا مٹھائی فروخت کر رہے تھے. فوڈ اتھارٹی نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ناقص خوراک تلف کر کے مالکان کو جرمانہ عائد کیا. جبکہ دوسری جانب سانگلا ہل میں ڈکیتیوں کی لگاتار وارداتیں، شہری لوٹنے لگے. ریلوے روڈ پر تاجر کے ساتھ لاکھوں روپے کی ڈکیتی، فوٹیج کوہنور نیوز نے حاصل کر لی. بڑھتی ہوئی وارداتوں سے شہری پریشان، آئی جی پنجاب سے نوٹس دینے کا مطالبہ کر دیا. خانیوال کے نواحی علاقے 11 والا موڑ پر 2 موٹر سائیکل اور لوڈر رکشے میں خوفناک تصادم، ایک خاتون جاں بحق جبکہ 5 افراد شدید زخمی ہو گئے. جہاں بحق خاتون کی شناخت 35 سالہ مقصود بی بی کے نام سے ہوئی ہے. زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال خانیوال منتقل کر دیا گیا ہے. ملک کے مفاد کی خاطر ہم سب آئین کے تحت سب سے بات کرنے کو تیار ہیں. مسلم لیگ نون سندھ کے سینئر نائب صدر شاہ محمد شاہ کی میڈیا سے گفتگو. ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے جانتے شروع ہم سے بات چیت کرے، ہم پیر دروازے کھلے، ہم عمران خان کو ویلکم کرے، آؤ لیکن یہ گالم گلوچی بند کرو، ملک کے استحکام کے لیے آؤ. آپ یہ کہتا کہ آپ یہ کہتے کہ این آر او نہیں ہوگا. ملک کے مفاد میں ہم آئیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی چائنا کا دورہ ہوا، وزیر اعظم شہباز صاحب کا بہت کامیاب رہا. پریزیڈنٹ چائنا شی پنگ نے بھی ان کا بڑا استقبال وزیر اعظم نے بھی کیا، اور ابھی ایگریمنٹس ہوئے، کچھ ایموز بھی سائن ہوئے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پاک چائنا دوستہ قائم رہے گا اور پاکستان کسی کے خلاف نہیں. ہم اسرائیل کا جو غزہ پر بمباری ہے اس کی مذمت کرتے، ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں. یہی بات چیت ہے. اگر اسلم صاحب کوئی اور سوال کوئی دوست پوچھے بلکہ شروع ہم سے بات چیت کرے، ہم پیر دروازے کھلے، ہم عمران خان کو ویلکم کرے، آؤ لیکن یہ گالم گلوچی بند کرو. ملک کے تو کریں جیکب آباد کا اور آپ کو بتائیں کہ جیکب آباد میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاجی مظاہرہ. کارکنان کی جانب سے شہید اللہ بخش پارک سے لے کر پریس کلب تک ریلی نکالی گئی. مظاہرین نے وابستہ حکام کے خلاف شدید نعرے بازی کی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ 16 گھنٹے کی طویل لوڈ شیڈنگ جاری ہے، ناجائز اضافی بلز میں یونٹس لگائے جا رہے ہیں. خبر شامل کریں دنیا پور سے اور آپ کو بتائیں کہ عوامی حلقوں کی جانب سے نشاندہی کے بعد میونسپل کمیٹی انتظامیہ عوامی مسائل کے حل کے لیے کوشاں. رپورٹ کر رہے ہیں ذکی شاہ. عوامی حلقوں کی سوشل میڈیا پر نشاندہی. میونسپل کمیٹی انتظامیہ دنیا پور حرکت میں آ گئی. میونسپل کمیٹی انتظامیہ کے سینٹری ورکرز شہر کے مختلف حصوں میں کھڑا پانی نکاسی آب کی درستگی کے لیے کام کرتے دکھائی دیے. چیف آفیسر سید مسلح الدین شاہ اور سینٹری انسپیکٹر محمد رمضان جانی کی زیر نگرانی شہر کے داخلی و خارجی راستوں سمیت دیگر حصوں میں اپنی نگرانی میں
ورکر سے فوری عوامی شکایات کا ازالہ کیا گیا۔ اس حوالے سے چیف آفیسر سید مسلح الدین شاہ کا کہنا تھا کہ عوامی مسائل کو فوری حل کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم میاں سہیل کے ساتھ گزشتہ روز محرم الحرام کی سیکورٹی۔ بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ محرم الحرام میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ڈی ایس پی کوٹ چٹھا کے دفتر میں اہم میٹنگ، امن کمیٹی کے ممبران اور انجمن تاجران کے عہدیداران نے شرکت کی، رپورٹ کر رہے ہیں نذیر انجم احمدان۔ گزشتہ روز محرم الحرام کی سیکورٹی و امن و امان کو قائم رکھنے کے لیے ڈی ایس پی کوٹھٹا محمد ارشد خان رند نے فن کمیٹی و انجمن تاجران کے ممبران سے میٹنگ کی، اس میں صفائی، روٹس و دیگر معاملات پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ڈی ایس پی کوٹھٹا محمد ارشد خان رند نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محرم الحرام کے ایام میں ان امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ روٹس اور مجالس پر بھاری تفریح تعینات کی جائے گی۔ صفائی اور لائٹس کے انتظامات میونسپل کمیٹی محرم الحرام سے قبل کرا دے گی۔ میٹنگ میں ایس ایچ او کوٹھٹا عرفان مصطفیٰ، ایس ایچ او جھوکترا سید ارشد شنشاہ، ایس ایچ او درخواست جمال خان، امتیاز عالم خان کھوسا بھی موجود تھے، جبکہ امن کمیٹی و انجمن تاجران ممبران میں سید شیرباز حسین شاہ، امیر جمعیت علماء اسلام محمد حسین سرور مستوئی، عبدالحمید خان جلبانی، چیئرمین انجمن تاجران رانا اشفاق احمد، اجاز وارث لودھی، خلیل احمد خان میرونی۔ سخی سرور گڈز ٹرانسپورٹ کے صدر حفیظ اللہ کی کال پر ٹرانسپورٹر نے پہیہ جام ہڑتال کر دی۔ ان کا کہنا ہے پیٹرولنگ پولیس کی جانب سے ہمیں ناجائز تنگ کیا جا رہا ہے، روزانہ اوور لوڈ کے نام پر ہماری گاڑیوں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے جان۔ بھائی جان سیرے کوئی 1500 ٹرک کے ڈیرا غازی خان دے سرور دا جدان دا 100 لوڈ لمٹ دا قانون نافذ کیتے سیرے واسطے کو زحمت بڑھ گیا محکمہ پیٹرولنگ والا ان نال مختلف محکمے دے سرور کلو گھنٹے ملتان تک 25 ناکن ٹرک دی فی چکر دی بچہ دے 7 کے 8000 روپے جیرا سرے تو جرمانہ لاگو کرنا ملتان تک 20 کے 25000 روپے۔ حکومت کے سرا پورا من احتجاج مطالبہ ہے جیرا سے کو وزن اتنی گڑی ہے 100 لوڈ لمٹ دا وہ ہے 300 فٹ ایک ٹریکٹر ٹرالی دا وزن ہے گڈی دی قیمت ہے 3 کروڑ روپے دے سے کو وزن لا لوڈ اتنی کرن 300 فٹ۔ اگر ایسے مطالبہ نہیں حکومت میں نے لی تو ایسا مین روڈ کوٹیا روڈ بند کر رہے سو باقی پورے پاکستان دی ٹریفک چل دی ہے صرف ایک قانون سرور نافذ کی کرن۔ بلوچستان دی گاڑی 60 ٹن کولا لوڈ کر کے شیخو پورا حافظ آباد مختلف کونے تے پہنچ پیا پاکستان دے۔ دوسری جانب بھٹشاہ میں شہید بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ ٹاؤن کمیٹی میں درگاہ کے قائم مقام سجادہ نشین اور ٹاؤن کمیٹی کے چیئرمین سید خاور حسین شاہ لطیفی کی سربراہی میں سالگرہ کی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں ٹاؤن آفیسر سید محسن شاہ، محمد سومرو وفا، سروری جماعت بھٹ شاہ کے رہنما محمد عارف کاکا، لالا کھیل محمد راہو، حاجی غلام رسول ملا، ذوالفقار علی سومرو اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر سید خاور حسین شاہ لطیفی نے کہا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہیں، جنہوں نے عوام کے خاطر جان قربان کی۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے احکامات کی روشنی میں عید الاضحیٰ کے موقع پر صفائی ستھرائی کے بہترین انتظامات کرنے پر سینیٹری ورکرز کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں مسلم لیگ کی رہنما سابق وفاقی وزیر سائرہ افضل تارڑ، سابق سٹی ناظم میاں زاہد حسین بھٹی، میاں حیدر علی بھٹی، سی ای او اکرام اللہ سندھو سمیت شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر سائرہ افضل تارڑ، میاں حیدر علی بھٹی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر دن رات محنت کرنے اور علاقے بھر کو لائشوں سے فوری طور پر پاک کرنے والے آفیسرز اور سینیٹری ورکرز مبارکباد کے مستحق۔ شاباش میرے شیر جوانوں، ڈی آئی جی آپریشن لاہور فیصل کامران نے امن و امان برقرار رکھنے اور سیکیورٹی کے بہترین انتظامات کرنے پر لاہور کے بیشتر ایس ایچ اوز میں انعامات تقسیم کیے۔ بہترین کارکردگی پر انعامات حاصل کرنے والوں میں اسد اقبال، انسپیکٹر رانا اختر علی، محمد عرفان، اسد بشیر، انسپیکٹر عبدالواحد گجر، انسپیکٹر اشفاق خان، سردار محمد افضل، عاطف، ذوالفقار، میاں تحسین نجم اور رانا قادر سمیت دیگر پولیس افسران موجود تھے۔ آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ شاباش میرے شیر جوانوں، ڈی آئی جی آپریشن لاہور فیصل کامران نے امن و امان برقرار رکھنے اور سیکیورٹی کے بہترین انتظامات کرنے پر لاہور کے بیشتر ایس ایچ اوز میں انعامات تقسیم کیے۔ بہترین کارکردگی پر انعامات حاصل کرنے والوں میں اسد اقبال، انسپیکٹر رانا اختر علی، محمد عرفان، اسد بشیر، انسپیکٹر عبدالواحد گجر، انسپیکٹر اشفاق خان، سردار محمد افضل، عاطف، ذوالفقار، میاں تحسین نجم اور رانا قادر سمیت دیگر پولیس افسران شامل۔
वाइस चेयरमैन वासा चौधरी शहबाज अहमद फील्ड में मुतहरिक। वाइस चेयरमैन वासा ने प्री मानसून की तैयारियों के हवाले से शहर के मुख्तलिफ डिस्पोजल स्टेशन का दौरा किया। डायरेक्टर हाफिज राहील अशरफ ने वाइस चेयरमैन वासा को तफसीली ब्रीफिंग दी। आपको आगाह करते चलें कि वाइस चेयरमैन वासा चौधरी शहबाज अहमद फील्ड में मुतहरिक। वाइस चेयरमैन वासा ने प्री मानसून की तैयारियों के हवाले से शहर के मुख्तलिफ डिस्पोजल स्टेशन का दौरा किया। डायरेक्टर हाफिज राहील अशरफ ने वाइस चेयरमैन वासा को तफसीली ब्रीफिंग। लाहौर में मोबाइल पुलिस खिदमत मरकज का रवा हफ्ते का शेड्यूल जारी कर दिया गया। लाहौर मोबाइल पुलिस खिदमत मरकज शहरियों की सहूलत के लिए मुकर्ररा इलाके में खिदमत की फराहमी यकीनी बनाएगी। पहली शिफ्ट कल पंजाब यूनिवर्सिटी, मंगल को समदाबाद कोल चक्कर और बुध को बदामी बाग मौजूद होगी। जुमेरात को अहमद ट्रैवलर शफीकाबाद, जुम्मे को मेन बाजार शाहतरा, जबकि हफ्ते को लोहे वाली पुल बदामी बाग मौजूद होगी। दूसरी शिफ्ट बरोज पीर मून मार्केट गुलशन रावी, मंगल को मिल्लत पार्क और बुध को उस्मान चौक बदामी बाग में मौजूद रहेगी। मोबाइल खिदमत मरकज का 2 शिफ्टों में फराहमी का मकसद शहरियों के लिए आसानियां पैदा करना है।